अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद यासीन वज़ीर आपसे मुखातिब हूँ। आज मैंने बात करनी है हमारी आन, हमारी शान, पाक फ़ौज के जवान वर्सेस पुलिस फ़ोर्स ऑफ पंजाब। यकीनन आप लोगों को पता होगा कि पंजाब पुलिस के जवानों और पाक फ़ौज के जवानों में एक टाकरा हुआ था। ये सब कुछ आप लोगों ने देखा और सुना होगा, 2 दिनों से सोशल मीडिया पर चल रहा है। मैंने तो इसके हवाले से लाज़मी बात करनी है, लेकिन उससे पहले मैं अपना वाक़या एक शेयर करने लगा हूँ। बहुत ही मज़े का वाक़या है। आप मेरे साथ एंड तक ये वीडियो लाज़मी देख लीजिएगा, और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, कमेंट करें और शेयर लाज़मी कीजिएगा। हुआ ये कि ये रमज़ानुल मुबारक, इसी रमज़ानुल मुबारक का वाक़या है। 10 रमज़ान को मेरा एक टाकरा हुआ पाक फ़ौज के ब्रिगेडियर के साथ, एक तनाज़ा बना। मैं चूँकि प्रॉपर्टी का काम करता हूँ, आप लोगों को पता है हर बंदा रोज़ी रोटी कमाने के लिए कुछ ना कुछ काम करता है, तो मैं भी प्रॉपर्टी का काम करता हूँ। मेरे पास एक क्लाइंट आया, मेरा क्लाइंट था, तो बहरहाल हमारी वो जो डील हुई, तो बाद में वो मेरा क्लाइंट उस ब्रिगेडियर की वजह से मुतासर हो रहा था। तो ज़ाहिर सी बात है, हम प्रॉपर्टी का काम करते हैं, हम गवाह होते हैं, हमारा मेन किरदार होता है। तो मैंने ब्रिगेडियर से बात की, उनका जवाब नो में था। मैंने कहा ठीक है, ज़ाहिर सी बात है वो ब्रिगेडियर था। तो फिर बीच में जो और बंदे थे उनसे मैंने बात की, उन्होंने भी ब्रिगेडियर का साइड लेना शुरू कर दिया। मैंने कहा ठीक है। तो फिर मैंने अपने क्लाइंट को समझाया, मैंने कहा जनाबे वाला, अब इसका हल ये है कि आप चले जाएं पुलिस स्टेशन में एक दरखास्त दे दें, लेकिन याद रखें कि दरखास्त में मेरा भी नाम डालना है, क्योंकि उसने तो मेरा तो नहीं डालना था, उस बेचारे को क्या पता था। मैंने कहा मेरा नाम लाजमी डालना है, क्योंकि मैं गवाह हूँ। एक और गवाह था, मैंने कहा उनका भी नाम डालना है, और ब्रिगेडियर का भी तो लाजमी डालना है, क्योंकि हम जो दरखास्त देंगे तो उनके खिलाफ ही देंगे, तो हम आ जाएंगे, गवाही दे देंगे। उन्होंने कहा नहीं, मैं पुलिस स्टेशन नहीं जाता हूँ, मेरा इधर बड़ा ऑफिसर है, इसी डिपार्टमेंट से हैं, और वो जो है ना, उनसे मैं बात करता हूँ। उनसे जब उन्होंने बात की तो उन्होंने इतना लंबा एक दरखास्त लेकर दिया था, और उन्होंने भी खैर से मिट्टी गोली देकर उनको टरखा दिया था। मेरा नाम तो डाला था और दूसरे गवाह का नाम भी डाला था, मगर ब्रिगेडियर का नाम नहीं था डाला। और जो दरख्वास्त देने वाला था, जो मेरा क्लाइंट था, वो बेचारा था भी अनपढ़, वो खुद पढ़ भी नहीं सकता था दरखास्त। तो हुआ ये कि वो पुलिस स्टेशन पर उनको भेजा गया था। पुलिस स्टेशन से हमारे पीछे कॉल आ गई, हम दोनों गवाह हाजिर हो गए। जब हाजिर हो गए तो वहाँ पे एसएचओ के साथ मेरी तू तकरार हो गई। मैंने कहा भाई ब्रिगेडियर साहब किधर है, तो वो मेरी बात को सुनी कौन सुनी कर देते थे। मैं फिर जब बात करता था भाई ब्रिगेडियर साहब किधर है, वो तो मेन किरदार है, मैं तो गवाह हूँ, लेकिन वो ब्रिगेडियर का नाम तक नहीं लेते थे, यकीन करें। तो फिर मैंने कहा यार, अगर आपका ऐसा रवैया रहेगा तो फिर हम कहाँ जाकर रोएंगे। कहते हम इतने फारिग नहीं है कि तुम्हारे लिए पैसे निकाले और हम ब्रिगेडियर के पीछे जाएं, हमारे और काम थोड़े हैं। मैंने कहा तो तुमने क्या करना है, यहाँ पर गुल्ली डंडा खेलना है, यही तो तुम्हारा काम है। कोई आ जाए, मेरे साथ ये ज्यादती हो रही तो तुमने उनकी हेल्प आउट करनी है। तो कहते नहीं हमारा काम नहीं है। मैंने कहा चलो फिर एक और काम कर ले, मैं तुम्हारा टाइम ज़ाया नहीं करना चाहता। मैंने कहा एक एक सफ़ेद कागज़ पर एक लेकर दे दे 2 जुमले कि ये हमारा काम नहीं है, तुम जानो और ब्रिगेडियर जाने। फिर मैंने कहा बाकी मैं जानो और ब्रिगेडियर जाने, क्योंकि फिर टेक्निकल रास्ते तो हमें मालूम है, बाकी भी हर डिपार्टमेंट का। और वो भी एक दिन मैं वीडियो बनाऊंगा, चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट हो, पाक फौज हो, या कोई भी डिपार्टमेंट हो, इनके साथ कोई मामला आपका आ जाए, कारोबारी मामलात हो, तो इनको टैकल करना बहुत आसान होता है। ठीक है, इनकी फिरौनियत से डरना नहीं है, इनके रोब दबदबे से डरना नहीं है। ठीक है, इसका इतना आसान तरीका है कि यकीन कर आप हैरान हो जाएंगे जब आप उस तरीके को अप्लाई करके उस तरह रास्ते पर जाएंगे। तो बहरहाल खैर वो मामला तो फिर हल हो गया, छोड़े उसको। लेकिन मैंने एक ये किरदार बता देना था पुलिस का, कि ये है पुलिस का किरदार कि ब्रिगेडियर का नाम तक नहीं लेना पसंद करते थे, वो इतने डरते हैं। ठीक है, हालांकि मैं जगहसाई नहीं कर रहा हूं पुलिस की, क्योंकि पुलिस में मेरा भी खानदान है, मेरा अपना सगा कज़न यानी भाई कह लें, पुलिस में सब इंस्पेक्टर है। लेकिन ये भी एक सच है जो मैंने बयान की। बहरहाल बहावल नगर में जो इनका टाकरा हुआ है, इससे पहले मैं एक मिसाल देना चाहूँगा। ये मिसाल बहुत मज़े की है, पूरी कहानी आप इसी एक मिसाल से समझ जाएंगे। हमारे पश्तो में 2 किरदार हैं, एक का नाम है इस्माइल शाहिद और दूसरे का नाम सैद रहमान शीनो के नाम से मशहूर है। हर इलाके में ये जो ड्रामे फिल्में बनाने वाले लोग होते हैं, फ़नी लोग होते हैं, ये मौजूद होते हैं। तो हमारे पश्तो में भी ये 2 किरदार हैं, एक का नाम है इस्माइल शाहिद, एक का नाम है सैद रहमान शीनो। तो इन्होंने एक स्क्रिप्ट तैयार किया होता है जिसमें ये दोनों पुलिस वाले होते हैं। ये एक ड्रामा है यार, मैं उस ड्रामे का सिर्फ जिक्र कर रहा हूँ। तो दोनों पुलिस वाले होते हैं, एक हवलदार होता है, एक सिपाही बना हुआ होता है। तो एक बंदा रास्ते में जा रहा होता है ना, तो खाली हाथ होता है, उनकी तलाशी लेते हैं। फिर ये सिपाही को उसने समझाया होता है कि अगर यासीन की तरह कोई सफ़ेद पोश आ जाए तो फिर आपने ये करना होगा कि उनके जेब में चर्स डालना होगा। फिर जो है ना, हम उसकी जब तलाशी लेंगे ना, तो उनके जेब से हम चर्स बरामद करेंगे। तो एक बंदा आ रहा होता है, तो ये सिपाही उसको रोक लेता है कि भाई इधर आओ, हम तुम्हारी तलाशी लेते हैं, तुम शक्ल से ही नशई लगते हो। तो उनकी जब तलाशी ले लेते हैं,
تو اچھا تلاشی لینے سے پہلے سپاہی کہتا ہے کہ سر جی ادھر آؤ، حوالدار صاحب کو بلاتا ہے، کہتا ہے جی جی کیا ہے؟ انہوں نے کہا بھائی ان کے جیب میں چرس ہے۔ کہتا ہے اچھا چرس ہے ان کے پاس؟ تو حوالدار ان کے جیب میں جب ہاتھ ڈالتا ہے نا تو ان کا یہ جو جیب ہوتا ہے سائڈ پاکٹ ہو، یہ پٹا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فل کسی نے کاٹا ہوتا ہے یا جیسا تیسا بھی ہو۔ تو حوالدار جب جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے تو اپنے ہاتھ کو اس طرح اٹھاتا ہے، اپنے سپاہی سے کہتا ہے کہ بھائی جیب تو دیکھو نا، کم از کم یہ تو دیکھو کہ یہ جیب نیچے سے پھٹا ہوا تو نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ تم نے جو چرس اس میں ڈالا تھا وہ وہاں سے نکل ہی گیا ہے، اب تو اس کی جیب میں تو نہیں یہ چرس ہوگا بھی تو کہیں نیچے پڑا ہوگا۔ تو بہرحال پولیس والوں سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی پہلے معلوم کیا کریں، گھر گھر کو دیکھیں کہ یہ کہیں پاک فوج کے کسی جوان کا گھر تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، پھر کم از کم تھوڑی بہت عزت بچے گی۔ بہرحال یہ ہوا ایسا تھا بہاول نگر میں کہ جس طرح میں نے اپنا واقعہ ذکر کیا کہ اگر میں کہیں سے متاثر ہو جاتا ہوں تو میں پولیس کے پاس جاتا ہوں، اس طرح XYZ کوئی بھی ہو تو پولیس کے پاس اپنا رونا دھونا لے جاتے ہیں۔ تو پولیس کے پاس کسی نے ایک درخواست دی تھی کہ بھئی اس گھر میں جو بندہ ہے یہ چور ہے، ڈکیت ہے، بدماش ہے، وٹس ایور، یعنی کوئی بھی الزام تھا ان پر۔ تو پولیس والوں نے کیا تھا کہ ان کے گھر پر چھاپا مارا تھا، اور ان کا جو طریقہ واردات ہوتا ہے وہ بھی بڑا عجیب ہوتا ہے۔ جب گھر پر چھاپا مارتے ہیں، لیٹ سپوز کوئی کرائم میں نے کیا، چاہے وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، آپ میرے گھر انٹر ہوتے ہیں تو آپ کا ٹی وی کے ساتھ کیا تعلق ہے کہ آپ ٹی وی کو بھی توڑتے ہیں، آپ فریج کو بھی توڑتے ہیں، آپ الماری کو بھی توڑتے ہیں، آپ جو ہے نا تکیوں کو باہر پھینکتے ہیں روڈ میں، دروازوں کو توڑتے ہیں، آپ موبائل کو چینتے ہیں، آپ زیورات کو چینتے ہیں۔ یار ان کے ساتھ آپ کا واسطہ کیا ہے؟ خدا کا خوف کرو، تمہارا کوئی باپ کسی نے قتل کیا ہوتا ہے، تمہارے گھر سے کسی نے ڈھاکہ کیا ہوتا ہے، وہ آخرکار بات کیا ہے؟ کچھ تمیز سے بندہ پیش آئے، ماؤں بہنوں کو کی پٹائی کرتے ہیں، تو یہ طریقہ واردات ہوتا ہے۔ واللہ عالم ان گھر والوں کے ساتھ انہوں نے کیا تھا، تو گھر والوں نے الٹا ان کی کلاس لی تھی۔ تو یہ پولیس والے جب واپس گئے تھے تو انہوں نے ایک بڑی فورس کے ساتھ آ کر اس گھر کا یا پورے محلے کا محاصرہ کیا تھا، یا 2-4 گھروں کا محاصرہ کیا تھا، جس میں انہوں نے پھر مار داڑ پٹائی شٹائی کی تھی سب کی۔ تو اس میں ایک بائی کا گھر تھا جو ہماری آن ہے، ہماری شان ہے، پاک فوج کے جوان ہیں، ہم سلوٹ کرتے ہیں، یہ رائٹ ہینڈ ہے، ٹھیک ہے، آپ کو کیمرے میں لیفٹ لگے گا۔ تو وہ SSG کمانڈو تھا، ان کا گھر تھا، وہ ان کو جب پتہ چلا یا ان کو بھی پینٹی لگی تھی، واللہ عالم، اس کی مجھے بالکل کنفرم خبر نہیں ہے، اس نے اپنے ڈپارٹمنٹ کا پوری ایک فورس لے کر پورے پولیس اسٹیشن کا محاصرہ کیا، اور یہ سب کچھ آپ لوگوں نے دیکھ لیا، ویڈیو منظر عام پر آ چکی ہے کہ ان کو یرغمال بنایا، ان کی مار کٹائی کی، وہ رو دو رہے ہیں۔ تو یہاں پر میں یہ بھی بات کہنا چاہوں گا کہ دیکھو جو میرا اپنا زندگی کا مشاہدہ ہے، تجربہ ہے، بڑے سے بڑا بدماش، بڑا سے بڑا جابر انسان، بڑا سے بڑا ظالم انسان جب مظلوم بنتا ہے، جب کسی کے قبضے میں آتا ہے، جب مغلوب ہو جاتا ہے، تو وہ انصاف کی بھیک مانگتا ہے، وہ روتا ہے، وہ پھوٹ پھوٹ کر روتا ہے کہ مجھے انصاف چاہیے۔ اللہ کے حضور بھی گڑ گڑاتا ہے، بڑے آفیسرز کے حضور بھی گڑ گڑاتا ہے، ججز کے حضور بھی گڑ گڑاتا ہے کہ مجھے انصاف چاہیے۔ لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ خدا را وقت سے پہلے سوچ لیا کرے کہ جو کچھ آج تم لوگوں کے ساتھ کر رہے ہو، کل تم بھی اس طرح مظلوم بھی بن سکتے ہو، مغلوب بھی بن سکتے ہو، کسی ظالم کے ساتھ بھی آپ کا ٹکر ہو سکتا ہے، کسی طاقتور کے ساتھ بھی آپ کا ٹکر ہو سکتا ہے۔ دیکھو میں جنرل پرویز مشرف کی بات کرنا چاہوں گا۔ جنرل پرویز مشرف جب پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے تو کیا رویہ تھا ان کا، اور جب وہ قانون کے شکنجے میں آ گئے تو پھر وہ انصاف کی بھیک مانگ رہا تھا۔ بہرحال پولیس والے بھائیوں سے میں کہنا چاہوں گا کہ دیکھو عوام کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کر لے۔ یہ آپ کون ہیں؟ آپ بھی ہم میں سے ہیں، ہم کون ہیں؟ ہم بھی آپ میں سے ہیں۔ تو یقیناً کرائم نہیں ہونے چاہیے معاشرے میں، کرائم ہوں گے تو ہم آپ کا ہیلپ کریں گے، ضرور آپ کے ساتھ ہم کھڑے ہوں گے، لیکن کم از کم ایسا بھی نہ کرے آپ کسی بھی بندے کو راستے سے اگر اٹھاتے ہیں، وہ بھائی بخوشی خود آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ کا شک ہے میں آپ کے ساتھ جاتا ہوں، لیکن آپ پھر بھی آپ کو ادھر سے پکڑتے ہیں، ٹھانگوں سے پکڑتے ہیں، یوں گاڑی میں پھینکتے ہیں، چاہے وہ غریب ہے، وہ امیر ہے، عزت دار ہے، مزدور ہے، مزدوروں کی بھی عزت ہوتی ہے، غریب کی بھی عزت ہوتی ہے، ہر بندے کا اپنا عزت نفس ہوتا ہے، ان کا عزت نفس مجروح نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے اب یہ PTI والوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، یقین کریں میرا ایک دوست ہے، بڑا کریڈیبل انسان ہے، بڑا عزت دار انسان ہے، ان کو 2-3 دفعہ جب پولیس والوں نے پکڑا، جس بےہودگی کے ساتھ، جس بے عزتی کے ساتھ، جتنی تذلیل ان کی گئی، ان کو پکڑا، ان کو گھسیٹا، ان کو گاڑی میں پھینکا، یقین کریں یہ رویہ درست نہیں ہے بھائی، یہ کیا کر رہے ہو تم لوگوں؟ یقیناً آپ کو کل کے اس واقعے سے کچھ نہ کچھ سبق ملا ہوگا، اگر نہیں بھی ملا تو میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں خدا را کچھ سبق حاصل کر لو۔ اور یہ بھی بتاتا چلو جو ہماری آن ہے، ہماری شان ہے نا، جو پنجاب
میں رہتے ہیں پاک فوج کے جو جوان ہیں وہ تو یقین کریں اتنے نفیس قسم کے لوگ ہیں، وہاں پر تو انتہائی شرافت کی زندگی گزارتے ہیں. انہوں نے جو نظر کرم وہاں پر پنجاب میں بہاول نگر میں کیا ہے نا، اگر یہی نظر کرم ادھر کے پی کے میں کیا، کے پی کے میں جو ہماری آن ہماری شان والے رہتے ہیں، ادھر تو ان کے تیور بدلے ہیں، ادھر تو ان کے جذبات بدلے ہیں، خیالات بدلے ہیں، پتہ نہیں پھر کیا ہوگا. خدا کا امن مانگو، اپنی بھی رویہ ٹھیک کر لو. اور میں یقیناً خوش نہیں ہوں اس بات سے. یہ ہماری فورسز ہے، دونوں طرف ان کے درمیان ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب دونوں فورسز عوام کا بھی خیال رکھیں. مجھے اجازت دیجیے. وسلام.